जिस तरह हमारे यहाँ ना तलाकें जो है ना वो पक्की कौन सी है, सिर्फ वो तलाक जो अल्लाह ने कुरान में बता दी है वो है पक्की पक्की तलाक। बाकी जो कह देते हैं खड़े खड़े 3 दफा तलाक दे दी है, मैंने दे दी है और बीवी बेचारी पकड़ दी है सारा कुछ और चल पड़ती है, वो तलाक होती नहीं, वो तलाक नहीं होती। वो सिर्फ उसने जब मुंह से कहा है ना तलाक, तो उसने एक तलाक तो दे दी है चलो, लेकिन वो पक्की तलाक नहीं हुई। वो रजू कर सकते हैं, लेकिन एक दफा तलाक कह के बंदा अगर एक माह पूरा रजू नहीं करता और अगले माह फिर कह देता है कि मैंने नहीं रहना, फिर उस नहीं रजू करते, नहीं मिलते मियाँ बीवी, और उसके बाद तीसरे माह भी कह देते हैं कि नहीं, वो है पक्की तलाक। इतना टाइम दिया अल्लाह ने। 3 माह साथ रहने से शायद पैकअप हो जाए। फिर इस तरह देखिए ना, जब पहली दफा कहा साथ रहते रहो, उसी कमरे में रहते रहो, चलो बिस्तर अलग कर लो, चलो घर में कमरे अलग कर लो, लेकिन घर ना छोड़ो तो बच्चत हो जाएगी। अब देखिए गुनाह पे गुनाह, अजाब पे अजाब मुसलमानों पे, कि अब एक तो तलाक ही नहीं हुई जिसको तुम कह रहे हो कि तलाक है, दूसरा उस लड़की को अब तुम दूसरे के हवाले कर रहे हो कि हलाला कर लो। गुनाह पे गुनाह, कुरान को नहीं समझोगे सही तो ऐसे ही है। फिर आपको मैं बताऊं, एक आलम थे, मुझे उनका नाम नहीं याद, वो लोगों को यही कहते थे कि हलाला करवाओ, अगर तलाक दे दी है तो हलाला करवाओ, तो ये नौज़बिल्ला ये ज़ना ही है ना। जब उनकी अपनी बेटी को हुई ना तो उन्होंने अहले हदीस से राब्ता कायम किया, उन्होंने कहा तलाक नहीं हुई। तो एक बंदे की बेटी के साथ उन्होंने जो ये हलाला किया था ना, उस बंदे को जब पता चला कि इन्होंने अपनी बेटी की दफा ये लाइन इख्तियार कर ली है, तो उन्होंने उसे गोली मार दी थी कि मेरी बेटी के लिए कानून और अपनी बेटी आई है तो कानून और, निकाह करो, पता नहीं क्या करो, बस छोड़ दे ये बात। ये इतना बड़ा गुनाह है, अल्लाह अकबर। तो ये बात क्या हो रही थी, मैं आपको ये बता रही थी कि इस सूरह मुजादला में भी उस औरत का जिक्र जो हम यहाँ पर पढ़ रहे थे ना, ये वाला कि कोई तुम्हारे ज़हार करने से कि तुमने कह दिया कि तुम मेरी माँ की तरह हो तो अब तुम मेरे पे बस हराम हो गई हो, तो ये बात भी अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कोई तुम्हारे मुंह से कहने से ना बीवी तुम्हारी माँ नहीं हो जाती, तुम्हारी माँ ही तुम्हारी माँ रहेगी। लेकिन बहरहाल ये जो वाकया, इस तरह के जो वाकयात थे, फिर इसके लिए भी यहाँ पर जो है सूरह मुजादला में अल्लाह तबारक व तआला ने कहा था कि अल्लाज़ीना युज़ाहिरूना मिनकुम मिन निसाइहिम, तुम में से जो लोग अपनी बीवियों को माँ कह बैठे वो इनकी माएँ नहीं हो जाती, इनकी माएँ तो वही हैं जिन्होंने इनको जना, और वो अपनी बीवियों के मुतल्लिक ऐसा कहकर एक नापसंदीदा और खिलाफ वाकया बात कहती हैं, और बिलाशुबा अल्लाह बड़ा माफ करने वाला और बख्शने वाला है। अच्छा और भी सुन लें, जो लोग अपनी बीवियों से ज़हार कर बैठे फिर अपने कहने को वापस लेना चाहें तो इनको एक गुलाम आजाद करना होगा, कबल इसके कि वो एक दूसरे को हाथ लगाएं। देखिए सजा भी रख दी है अल्लाह ने। ये सूरत मुजादला में हमें जो सूरह अहज़ाब में ये चीज नजर नहीं आ रही, लेकिन असल में अल्लाह ने जाके आगे इसमें सजा भी रख दी कि अगर तुम ऐसा कहोगे ना तो ये सजाएं हैं। मुंह से बात निकालनी नहीं है ताकि तुम इस तरह के खेल तमाशे ना बनाओ रोजाना। अगर ये बात कहोगे तो फिर ये बातें 3-4 बताई हैं कि गुलाम आजाद करो, रोजे रखो, 3 माह के मुसलसल एक भी छोड़े बगैर कैसे रख सकता है बंदा, तो या फिर कोई जुर्माना है कोई इस तरह उसमें लिखा हुआ है सूरह मुजादला में। चलें ठीक है ना, एक तो ये हुक्म हो गया। अच्छा वमा जअला, और दूसरा ये है, अब तीसरा हुक्म इसी आयत में बेटों का, कि वो कि अद इयाकुम अबनाउकुम, जिनको तुम अपने मुंह बोले बेटे बनाते हो ना, तो ये ज़ालिकुम कौलुकुम बिअफ़वाहिकुम, ये सिर्फ तुम्हारे मुंह की बातें, कोई किसी का बेटा नहीं बन जाता। तो अल्लाह की जो बातें हैं ना वो सच्ची हैं, वल्लाहु यक़ूलुल हक़्क़ व हुवा यहदिस सबील, तो ये अल्लाह रास्ता भी दिखाता है फिर ऐसे लोगों को जो अल्लाह की बातों के पीछे लगते हैं। तो मैं आपको बता रही थी कि फिर इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो इस तरह बेटे बने कि खदीजा रजी अल्लाह अन्हा ने फिर उन्हें दे दिया, उन्होंने आजाद करके अपना बेटा बना लिया। और यहाँ पर सारे उस वक्त मशहूर था, पहले ये था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटा बनाया था ज़ैद बिन हारिस को, उस वक्त रिवाज था कि बेटा बनाओ और अपना नाम दो, और उसके अपनी जायदाद में से भी हिस्सा देते थे लोग कि ये हमारा बेटा है, बेटा बनाया है तो अब उसका हक अदा करो, अपना नाम भी दो। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने ये देखिए आयतें उतारी हैं कि ये तुम्हारे बेटे नहीं हैं। अच्छा फिर अगली आयत वही जो मैं आपसे बात करने लगी थी, सुने आयत नंबर 5, उदऊहुम, पुकारो उनको। जब तुम अपने बेटे को पुकारो ना तो किस तरह पुकारो, ली इबाहिम, उनके बाप के नाम से, हुआ ये अक्सतु इंदल्लाहि, ये अल्लाह के नजदीक ज्यादा इंसाफ है। यानी ये है इंसाफ की बात कि बेटा किसी का ले लो कोई बात नहीं, अडॉप्ट कर लो, बेटा बना लो,
لیکن اس کے نام کے ساتھ نا آئی ڈی کارڈ میں رجسٹر میں جہاں بھی اس کو داخلہ کراؤ اصل باپ کا نام لگاؤ. تو اصل نام اپنا اللہ نے کہہ دیا کہ ان کو جب تم پکارو تو ان کے اصل باپ کے نام سے پکارو, یہ زیادہ انصاف کی بات ہے. اللہ کون چاہتا ہے جو راستہ دیکھنا چاہتا ہے اس کو راستہ دکھاتا ہے. اللہ کہہ نہیں رہا کہ یہدی السبیل, میں راستہ دکھاتا ہوں, پھر جو صحیح راستے جانا چاہتا ہے اللہ اس کو دکھاتا ہے راستہ. تو اللہ نے کہا کہ دیکھو جو تمہارے بیٹے ہیں نا ان کو اصل بیٹے کے ساتھ اپنا اصل باپ کا نام لو اور پھر اس کو پکارو, اور اس کی لکھ لکھائی میں بھی اصل باپ کا نام لکھو. پھر اللہ نے آگے بھی بات بتا دی کہ فَإِن لَمْ تَعْلَمُوا, اور اگر تم نہیں جانتے آباءَهُمْ ان کے باپ کو, فَإِخْوَانُكُمْ تو پھر وہ تمہارے بھائی ہیں, پھر دینی وہ دینی تمہارے بھائی ہیں, وَمَوَالِكُمْ اور تمہارے دوست ہیں. دیکھیں خون کا رشتہ پھر بھی نہیں بنایا, یہ بات کہہ دی اللہ نے. اگر نہیں پتا چل رہا یہ کس کا بیٹا تھا, کہاں سے آیا, نہیں پتا چل رہا کون باپ ہے, تو پھر تمہارا وہ دینی بھائی ہے. اسے سمجھاؤ کہ تم میرے دینی بھائی ہو اور میرے دوست ہو. ہمیں دینی بھائی اور دوست اللہ نے بنایا, بیٹے تم ہمارے نہیں ہو. اب بیٹے دیکھیں نا, یہ جو کام غلط ہے وہ غلط ہی ہے. ہمارے ایک ملنے والے تھے, انہوں نے ایک بیٹا بڑے پلاننگ سے بنایا کہ لوگوں کو نہ پتا چلے کہ یہ ہمارا بیٹا نہیں ہے. جو اللہ نے بات کہہ دی ہے نا وہی سچ ہے. انہوں نے کہا کہ پتہ نہ کسی کو چلے, وہ دونوں میاں بیوی پہاڑوں کی طرف چل گئے, یہ مری وغیرہ کی طرف, وہاں کوئی 9-10 مہینے گزارے, اور کہا کہ بیٹا پیدا ہوا. تو ڈاکٹر نے کہا تھا کھلی فضا میں چلے جائیں, اور وہ بیٹا لیپالک تھا. اتنی محنت کی انہوں نے اس کے لیے کہ کسی کو پتا نہ چلے کہ یہ ہمارا بیٹا نہیں ہے. اب یہ قرآن پڑھا ہوتا تو انہیں پتا ہوتا کہ بھائی اللہ نے کہہ دیا کہ یہ نہیں ہے صحیح, نہ اتنی محنت کرو. اللہ نے کہہ دیا کہ یہ والا جو تم کام کر رہے ہو یہ انصاف کا نہیں ہے. ہوا اقسط عند اللہ, اللہ کے نزدیک زیادہ انصاف یہ ہے کہ ادعوہم لآبائہم, ان کے باپوں کے نام سے پکارو. جیسے کہ کسی کو اولاد نہیں ہوئی تو وہ بچہ ایک ڈاکٹر پہ ہے تو وہ اس کو بتائیں, یہی تو بات ہو رہی ہے, اس سے نہ چھپائیں. جب وہ سمجھدار ہو جائے اتنا کہ اسے بتاؤ کہ بھائی تم ہمارے بیٹے نہیں ہو, ہم نے تمہیں پالا ہے اور باپ تمہارا فلاں تھا, اور اگر نہیں پتا چل رہا کون تھا تو پھر اللہ نے کہا انہیں کہو تم ہمارے دینی بھائی ہو. ہاں جی, آگے یہ بات آ رہی ہے, یہی بات آگے آ رہی ہے جو یہ کہہ رہی ہیں. بالکل. اچھا اب میں آپ کو بتا رہی تھی کہ انہوں نے اتنی محنت کی. بالکل یہ آگے ہم پڑھیں گے یہ بھی. تو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ انہوں نے اس طرح یہ بچہ پالا, تو جب بڑا ہو گیا, اب وہ بڑا ہو گیا, جوان ہو گیا, شادی کی, میاں کی ڈیتھ ہو گئی, بیوی صرف رہ گئی ماں اور اس کی بیوی. اب جی بہو کے ساتھ ایک دفعہ غصہ چڑھا کوئی کسی بات سے, ساس بہو کی تو اکثر ہوتی رہتی ہے. تو اس نے بیٹے نے کہیں بیوی کی سائڈ لی, تو اس نے کہا تم میری اولاد ہوتی تو ایسے نہ کرتے. اب وہ لڑکے کو نا ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ ایک دھچکا لگا کہ یہ کیا, میں آپ کی اولاد نہیں ہوں. کتنا بڑا غم, اور اس سے بڑا غم کہ میرے ماں باپ کون ہیں, میں کن کا بیٹا ہوں, میں کون ہوں. تو بات وہی ہے کہ دیکھیں کہاں جا کے بات کھلی. شروع میں اللہ نے کہہ دیا بتا دو, قرآن پڑھو, اور کتنی خوبصورت بات ہے کہ بھئی بیٹا پالو تو اسے بتا دو کہ بھئی تمہارا باپ وہ ہے لیکن میں نے تمہیں پالا. کوئی ٹینشن ہی نہ ہو, کوئی رنجش ہی نہ ہو. بعد میں وہ بچہ بیوی کو اس نے لیا اور وہ کراچی چلا گیا, اور ساری زندگی پھر اس نے ماں کی شکل نہ دیکھی. کتنی بری بات ہے. بیٹے نے بھی ظلم کیا کہ جس نے تمہیں پالا, اس عورت نے, آخر تو پالا ہے نا. انسانیت اگر دیکھا جائے بات یہ ہے کہ جو غلط ہے نا اللہ کے نزدیک وہ غلط ہے. آپ اس کو صحیح نہیں کر سکتے کہ بھئی میں نہ بتاؤں, میں کوئی پلاننگ کر لوں, یہ بچہ ایسے پالوں کہ کسی کو پتا نہ چلے. جب اللہ نے کہہ دیا کہ بھائی غلط ہے تو پھر غلط ہے, بس انہیں کہہ دو. کوئی پتا نہیں چل رہا کہ باپ کون ہے, کوئی پتا نہیں چل رہا کیسے, تو کہہ دو کہ تم ہمارے دینی بھائی ہو اور تم ہمارے دوست ہو. اللہ نے کہہ دیا کہ انہیں یہ کہو. اور دوستی اور دینی بھائی سارے جو ہے نا مسلمان, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم سب کیا ہو, بھائی ہو, آپس میں تم بھائی ہو, پھر تم وہ بھائی ہو. اور ایک دوسرے کا خیال ایسے رکھو کہ جیسے جسم کے ایک حصے کو درد ہوتی ہے نا تو پورے جسم کو محسوس ہوتی ہے. آپ کی انگلی میں صرف درد ہو تو پورا جسم آپ کا محسوس کرتا ہے. اسی طرح تمہارے کسی بھائی کو کوئی تکلیف ہو رہی ہے تو تم بھی محسوس کرو. اس طرح کے بھائی بن جاؤ. اور یہ خون کے رشتوں سے بھی آگے بات ہو جاتی ہے, جتنی پیار سے اللہ نے یہ بات بتا دی ہے.